100 यूनिट वाले सार्फिन के बिल मुआफ, 200 यूनिट इस्तेमाल वाले इलाके लोड शेडिंग से मुस्तस्ना। जो बिल देगा वहाँ लोड शेडिंग नहीं होगी। सूबाई वजीर नासिर हुसैन शाह ने बड़ी खुशखबरियां सुना दी। सोलर पार्क से कौमी ग्रिड में बिजली देने का ऐलान। कहा, थरकोल से 5.5 रुपए यूनिट सस्ती बिजली मिल रही है। हमने कराची में 2 सोलर पार्क के लिए जमीन दी है। वफाक से कराची के ऐलानात के सिवा कुछ नहीं मिला। सूबाई वजीर का FPCCI का दौरा। ताजरों के मसाइल हल करने की यकीन दहानी। बिजली गैस महंगी, सनतकार पैदावारी लागत बढ़ने से परेशान। सदर आतिफ इकराम का सोलर पैनल पर मौजूदा टैक्स पर इजहार तशवीश। कराची वालों के लिए बिजली का यूनिट तकरीबन 45 रुपए करने की तैयारी। के इलेक्ट्रिक ने 10 रुपए 69 पैसे फी यूनिट का बड़ा इजाफा मांग लिया। के इलेक्ट्रिक की 44 रुपए 69 पैसे फी यूनिट मुकर्रर करने की इस्तदा। के इलेक्ट्रिक ने 2023 का मल्टी ईयर टैरिफ मुकर्रर करने की दरख्वास्त नेपरा में जमा कर दी। बिजली की कीमत का EPP कंपोनेंट 18 रुपए 88 पैसे फी यूनिट मुकर्रर करने की दरख्वास्त। शहरी मतवा के इजाफे पर फट पड़े। इजाफा जुल्म करार दे दिया। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में 12-12 घंटे की लोड शेडिंग। कभी मुरम्मत तो कभी लोड मैनेजमेंट के नाम पर बिजली की बंदिश। लांढी, कोरंगी, मलीर, बल्दिया, लियाकताबाद, मुतासिर, गुलशन हदीद, लांजेरिया, पंजाब कॉलोनी, इब्राहिम हैदरी में भी बिजली की बंदिश। जुलसाती गर्मी में शहरी बेहाल। बिल की अदायगी के बावजूद बिजली मुनक़ता करने पर गमो गुस्सा। के इलेक्ट्रिक का गैर एलानिया लोड शेडिंग न करने का दावा। 71% इलाकों में बिजली की फ्राहमी का भी दावा कर दिया। बिजली की बढ़ती लोड शेडिंग के खिलाफ कराची में एहतजाज। के माड़ी के मकीन सड़कों पर निकल आए। अहम शाहराह नेटी जेटी पुल पर धरना दे दिया। माई कोलाची, II चंडीगढ़ रोड और एतराफ के शाहराहों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। मंगोपीर में भी बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज। मंगोपीर ग्रिड स्टेशन के बाहर एहतजाज में मकीनों की बड़ी तादाद की शिरकत। एहतजाजी कैंप में सियासी जमातों के अहदेदारान भी शरीक हुए। चालीस डिग्री की गर्मी में बिजली की बंदिश, अवाम के साथ जुल्म। के इलेक्ट्रिक का जनरल मैनेजर वायसराय बन गया। मौसूफ अवामी नुमाइंदों को मिलना भी गवारा नहीं करते। अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली अली खुर्शीदी के इलेक्ट्रिक पर बरहम। भरपूर एहतजाज का ऐलान। वफाकी सूबाई हुकूमत से नोटिस लेने का मुतालबा। लोगों को देते रहेंगे। ये है उनकी डिडाई, ये है उनकी रौनक जो उन्होंने बर्पा की हुई है शहर के अवाम के साथ। सिंध में असातिज़ा की कमी। 2769 स्कूल ताहाल बंद। सूबे में 540 स्कूल को दोबारा फाल कर दिया गया। नई भर्ती लेक्चरार 5 साल। स्कूल असातिज़ा का 2 साल तक तबादला नहीं किया जाएगा। सिंध के तालीमी इदारों में सहूलियात की अदम फ्राहमी का केस। महकमा तालीम ने रिपोर्ट हाई कोर्ट में पेश कर दी। महकमा खजाना के डिप्टी सेक्रेटरी की अदम पेशी। शोकॉज नोटिस जारी। अदालत ने आइंदा समाअत पर सेक्रेटरी खजाना को तलब कर लिया। 5 साल में गैर मुल्की डोनर एजेंसी से मिलने वाले फंड्स का रिकॉर्ड भी मांग लिया। चीफ सेक्रेटरी सिंध को अदालती अहकामात पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत। महकमा तालीम सिंध का मॉडल स्कूलों के क़याम का मंसूबा तैयार। हर तालुका में कम अज कम एक मॉडल स्कूल बनाया जाएगा। मॉडल स्कूलों के क़याम के लिए 10 रुकनी कमेटी कायम। कमेटी में सेक्रेटरी स्कूल्स और गुलकार शहजाद राय भी शामिल। सिंध के सरकारी स्कूल्स में मौसीकी की क्लासेस का आगाज न हो सका। कराची रीजन के 300 से ज़ायद म्यूजिक और आर्ट टीचर्स अब तक ज्वाइनिंग लेटर से महरूम। डायरेक्टर स्कूल्स के असातिज़ा की ज्वाइनिंग लेटर जल्द जारी करने की यकीन दहानी। गुलिस्तान जौहर थाने पर 80 से ज़ायद कबाड़ियों का हमला। 2 अहलकार ज़ख्मी। पुलिस ने 6 कबाड़ियों को गिरफ्तार कर लिया। 2 पर मुकदमा दर्ज। 3 कबाड़ियों को चोरी का माल खरीदने पर गिरफ्तार करके थाने लाया गया था। मुलज़िमान को छुड़ाने के लिए कबाड़ियों के सदर की सरबराही में कबाड़ियों ने हमला किया। पुलिस का कहना है कि हमलावरों को लाठी चार्ज के जरिए मुंतशिर किया गया। हमलावरों के खिलाफ दहशतगर्दी के दफा के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। रात को हमने बेसिकली कबाड़ियों पे हमने क्रैकडाउन किया
ہم نے رات کو جوہر پولیس نے وہاں پہ 3 جو کباڑیاں اٹھا کے لائے تھے اور وہ بیسکلی جو اسٹولن آئٹمز ہیں اس میں انوالو تھے۔ بجلی کی بڑھتی لوڈ شیڈنگ کے خلاف کراچی میں احتجاج، کباڑی کے وکیل سڑکوں پر نکل آئے، اہم شاہراہ نیٹی جیٹی پل پر دھرنا دے دیا۔ مائی کولاچی، آئی چندریگا روڈ اور اطراف کی شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی متاثر۔ منگو پیر میں بھی بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج، منگو پیر گرڈ اسٹیشن کے باہر احتجاج میں مکینوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ احتجاجی کیمپ میں سیاسی جماعتوں کے عہدیداران بھی شریک ہوئے۔ 40 ڈگری کی گرمی میں بجلی کی بندش، عوام کے ساتھ ظلم، کیا الیکٹرک کا جنرل مینیجر وائس رائے بن گیا۔ موصوف عوامی نمائندوں کو ملنا بھی گوارا نہیں کرتے۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی کے الیکٹرک پر برہم، بھرپور احتجاج کا اعلان۔ وفاقی اور صوبائی بجلی کے ساتھ گیس بحران بھی بے قابو، رات 10 سے صبح 6 بجے تک گیس لوڈ شیڈنگ۔ گرمی کے موسم میں 6 سے 8 ہزار کے گیس کے بل دیکھ کر شہریوں نے سر پکڑ لیے۔ بلوں پر سے ٹیکس میں کمی کا مطالبہ، شکوہ کیا، نئی حکومت آنے کے باوجود عوام کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا۔ کبھی آ جاتی ہے کبھی چلی جاتی ہے، ایسا وہ نہیں ہے، اکثر اتوار کو غائب ہو جاتی ہے۔ اگر نیکسٹ ٹائم ہوتے بھی ہیں تو تقریباً گھنٹہ آتی ہے، اس کے بعد 4 5 6 گھنٹے غائب ہو جاتی ہے۔ کراچی میں شدید گرمی کی لہر، درجہ حرارت 38 ڈگری اور شدت 42 ڈگری تک محسوس کیے جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق حالیہ گرمی کی لہر جون کے پہلے ہفتے تک جاری رہ سکتی ہے۔ درجہ حرارت 36 سے 38 کے درمیان رہے گا۔ مرطوب موسم ہونے کے باعث گرمی کی شدت زیادہ محسوس کی جائے گی۔ جون کے وسط سے پری مونسون کا آغاز ہونے کا امکان، کراچی میں سمندری ہوائیں بحال رہیں گی۔ عدالتی حکم پر پرانی سبزی منڈی میں تجاوزات کے خلاف آپریشن، دوران آپریشن لوٹ مار کرنے والے گروہ کا دھاوا، پولیس کے منع کرنے پر شرپسندوں کا پولیس پر پتھراؤ، پولیس کی جوابی کارروائی پر شرپسند افراد ایک گرفتار۔ پولیس کی بھاری نفری اور ہیوی مشینری کا عسکری پارک میں آپریشن، 17 ایکڑ رقبے کے پارک میں 2 ایکڑ پر قبضہ واگزار کرایا جائے گا۔ پارک کے احاطے سے 88 دکانیں اور شادی ہال مسمار کیا جائے گا۔ آرڈر ہوئے تھے کہ پارک میں سے یہ جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں وہ کمرشل ایکٹیویٹیز ختم کی جائے۔ انہیں ہم نے نوٹس بھی دیے، سب کچھ کیا، کافی بار ہم نے اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کری، نہیں ہوا۔ آج یہ ہے کہ ضلع انتظامیہ اور تمام مشینری کے ساتھ ہم آئیں اور انشاءاللہ اسموتھلی یہ خالی کرا کے دیں گے۔ پولینڈ کی سفیرہ کراچی چیمبر کا دورہ، پولش پاکستان تجارتی اور اقتصادی تعلقات بڑھانے پر زور، کہا تاجروں کو پاکستان لا کر پاکستانی شراکت داروں سے متعارف کرانا چاہتے ہیں۔ پولینڈ کی مارکیٹ تک پاکستانی اشیاء کو ڈیوٹی فری رسائی حاصل ہے۔ صدر کراچی چیمبر افتخار شیخ نے کہا پولینڈ کے پاس پاکستانی سرمایہ کاری کے بڑے مواقع ہیں، ٹیکسٹائل، زراعت اور سیاحت میں مواقع۔ سابق گورنر سندھ عشرت الباغ کا سیاست میں واپسی کا فیصلہ، سینئر صحافیوں سے دبئی سے زوم پر گفتگو میں سابق گورنر کا اعلان، کہا ہمارے پاس ملکی مسائل کے حل کے لیے پورا خاکہ ہے، جلد وطن لوٹ کر ملک کی خدمت کروں گا۔ ایم کیو ایم یا پیپلز پارٹی میں شامل نہیں ہو رہا، ایم کیو ایم کی موجودہ قیادت نہیں چاہتی، میں پارٹی میں شامل ہوا۔ آصف زرداری نے پیپلز پارٹی میں شمولیت کی دعوت دی تھی۔ کراچی کی حالت کی اصل قصوروار پیپلز پارٹی نہیں، ایم کیو ایم ہے۔